एग्जाम क्रैक करना है मगर किताबों में मन नहीं लगता, पढ़ने बैठो तो समझ नहीं आती, और अगर कुछ समझ आ भी जाए तो ज़्यादा देर तक याद नहीं रहता। क्या आप भी इन प्रॉब्लम्स का सलूशन ढूंढते हुए यहाँ तक आए हैं? तो फाइनली आपकी तलाश खत्म हुई। क्रैकेट नाउ लाया आपके लिए कंप्लीट 1 पेपर सोल्यूशन, और वो भी बिल्कुल फ्री। तो देर किस बात की, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ मिलकर अपना ड्रीम एग्जाम क्लियर करें। मेरा नाम है जहांज़ेब जान और क्रैकेट नाउ में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। सलामुन अलैकुम। आज हम इस वीडियो में जनरल नॉलेज की छठी सीरीज द ओनली की पहली एपिसोड देखेंगे। इस सीरीज में दुनिया के वाहिद लोग, इवेंट्स या फैक्ट से मुतल्लक क्वेश्चंस पर नजर डालेंगे। तो चलें क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, हु इज द ओनली अमेरिकन प्रेसिडेंट हु सर्व्ड फॉर 3 फुल टर्म्स? बराक ओबामा, बिल क्लिंटन, जॉर्ज वाशिंगटन, फ्रैंकलिन डी रोजवेल्ट? द करेक्ट आंसर इज फ्रैंकलिन डी रोजवेल्ट। FDR यूनाइटेड स्टेट्स के 32nd प्रेसिडेंट थे। उन्होंने 1933 से 1945 तक लगातार 4 मरतबा प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीता। उनका ताल्लुक डेमोक्रेटिक पार्टी से था। उन्होंने ग्रेट डिप्रेशन को हैंडल करने के लिए न्यू डील नामी प्रोग्राम शुरू किया। क्वेश्चन नंबर 2, हु वाज द ओनली सेक्रेटरी जनरल ऑफ UNO हु डाइड व्हाइल इन ऑफिस? डैग हेम्सडोल्ड, एंटोनियो गुटेरेस, कोफी अन्नन, ह्यू हंट? द करेक्ट आंसर इज डैग हेम्सडोल्ड। डैग स्वीडिश डिप्लोमेट एंड स्टेट्समैन थे। वो 1953 में UN के 2nd सेक्रेटरी जनरल बने और 1961 में एक प्लेन क्रैश में जान बहक हो गए। क्वेश्चन नंबर 3, द ओनली कंट्री इन द वर्ल्ड विच फ्लैग इज नॉट रेक्टेंगुलर? कजाकिस्तान, नेपाल, इंग्लैंड, जापान? द करेक्ट आंसर इज नेपाल। नेपाल साउथ एशिया में वाक़ एक लैंडलॉक कंट्री है जो इंडिया और चाइना के बीच वाक़ है। इसका कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी खटमंडो है। वर्ल्ड हाईएस्ट माउंटेन माउंट एवरेस्ट नेपाल और चाइना के बॉर्डर पर वाक़ है। इसकी ऑफिशियल करेंसी नेपाली रुपीस है। क्वेश्चन नंबर 4, द ओनली फर्टाइल डेजर्ट इन द वर्ल्ड? दुनिया का वाहिद सहरा जहां पर सब्जा उगता है कौन सा है? सहारा डेजर्ट, दश्ते लूत डेजर्ट, ग्रेट थर डेजर्ट, गोबी डेजर्ट? द करेक्ट आंसर इज ग्रेट थर डेजर्ट। थर डेजर्ट को ग्रेट इंडियन डेजर्ट के नाम से भी जाना जाता है। ये डेजर्ट इंडिया और पाकिस्तान के बीच वाक़ है। इसका 90% हिस्सा इंडिया और 10% पाकिस्तान में वाक़ है। इसका एरिया तकरीबन 250,000 स्क्वायर किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर 5, यूरोप्स ओनली मुस्लिम कंट्री इज? यूरोप का वाहिद मुसलमान मुल्क कौन सा है? स्पेन, फ्रांस, इंग्लैंड, अल्बानिया? द करेक्ट आंसर इज अल्बानिया। अल्बानिया साउथ ईस्ट यूरोप में वाक़ है। इसका कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी तिराना है। अल्बानिया में 60% के करीब मुस्लिम्स आबाद हैं। क्वेश्चन नंबर 6, द ओनली सहाबी हुज नेम इज मेंशन्ड इन कुरान? वो वाहिद सहाबी कौन से हैं जिनका नाम कुरान पाक में आया है? हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत अली, हज़रत ज़ैद बिन हारिस? द करेक्ट आंसर इज हज़रत ज़ैद बिन हारिस। आपका नाम कुरान पाक की सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 37 में मेंशन है। आपका शुमार इब्तदाई मुस्लिम्स में होता है। कुछ रिवायत के मुताबिक हज़रत खतीजा, हज़रत अली, हज़रत अबू बकर के बाद चौथे नंबर पर आपने इस्लाम कबूल किया। हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के भांजे ने आपको स्लेव मार्केट से 400 दिरहम में ख़रीदा और हज़रत खतीजा को दे दिया, जिन्हें बाद में हज़रत खतीजा ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें आज़ाद करके अपना मुँह बोला बेटा बना लिया। हज़रत ज़ैद बिन हारिस 8वीं हिजरी में जंगे मोता के मौका पर शहीद हुए। क्वेश्चन नंबर 7, द ओनली पाकिस्तानी पोइट हु हैज़ बीन अवार्डेड द लिनन प्राइज? वो कौन से वाहिद पाकिस्तानी शायर हैं जिन्हें लिनन प्राइज मिला? अहमद फराज, परवीन शाकर, अल्लामा इकबाल, फैज़ अहमद फैज़? द करेक्ट आंसर इज फैज़ अहमद फैज़। फैज़ अहमद फैज़ 1911 में सियालकोट में पैदा हुए। ये पाकिस्तान की कम्युनिस्ट पार्टी के एक्टिव मेंबर थे। इसी वजह से कई मरतबा उन्हें जेल की हवा खानी पड़ी। इनकी मशहूर नज़मों में दस्ते सबा, जिंदा नामा, सरे वादी सीना, मुझसे पहली सी मोहब्बत और हम देखेंगे शामिल हैं। क्वेश्चन नंबर 8, विच इज़ द ओनली डबल लैंडलॉक कंट्री ऑफ एशिया? एशिया की डबल लैंडलॉक कंट्री कौन सी है? उज़्बेकिस्तान, मंगोलिया, अफगानिस्तान, भूटान? द करेक्ट आंसर इज उज़्बेकिस्तान। लैंडलॉक कंट्री उस कंट्री को कहते हैं जो डायरेक्टली ओशन से कनेक्ट ना हो।
کازاکستان سب سے بڑی اور ویٹیکن سٹی سب سے چھوٹی لینڈ لاک کنٹری ہے۔ دنیا میں 44 کنٹریز اور 4 ڈیفیکٹو سٹیٹس ایسی ہیں جو لینڈ لاک ہیں۔ ڈبل لینڈ لاک کنٹری وہ کنٹری ہوتی ہے جو خود تو لینڈ لاک ہے مگر اس کے سارے نیبرز بھی لینڈ لاک ہیں۔ دنیا میں صرف 2 ڈبل لینڈ لاک کنٹریز ہیں، جن میں ایک لکھٹنسٹائن جو کہ یورپ میں اور دوسری ازبکستان جو کہ ایشیا میں واقع ہے۔ ازبکستان 5 لینڈ لاک کنٹریز سے گھرا ہوا ہے، جن میں قزاقستان، کرغزستان، تاجکستان، افغانستان اور ترکمانستان شامل ہیں۔ ازبکستان سینٹرل ایشیا میں واقع ہے۔ اس کا لارجسٹ اور کیپٹل سٹی تاشقند ہے۔ مشہور تاریخی شہر سمرقند اور بخارا بھی ازبکستان میں واقع ہیں۔ تیموری سلطنت کے بانی کنگ تیمور بھی ازبکستان کے علاقے سے تھے۔ Question number 9. The only Secretary General of UNO who resigned from his post. Kofi Annan, U Thant, Trygve, Ban Ki-moon. The correct answer is Trygve. Trygve ایک نارویگین پولیٹیشین اور سٹیٹسمین تھے۔ انہوں نے یونائٹڈ نیشن کی فارمیشن میں بہت اہم کردار ادا کیا اور 1946 سے 1952 تک UN کے پہلے سیکرٹری جنرل کے طور پر سرو کیا۔ سوویت یونین اور ان کے اتحادیوں کی طرف سے عدم اعتماد کی تحریک کے بعد انہوں نے 1952 میں اس پوسٹ سے ریزائن کر دیا اور دوبارہ ناروے کی پولیٹکس میں حصہ لے لیا اور 1955 سے 61 تک ناروے کے فارن منسٹر بنے۔ Question number 10. Only strait between Atlantic and Pacific Ocean is. اٹلانٹک اور پیسیفک اوشن کے درمیان واحد سٹریٹ کون سی ہے؟ ملاکا سٹریٹ، سندا سٹریٹ، کوک سٹریٹ، سٹریٹ آف میگیلن۔ The correct answer is سٹریٹ آف میگیلن۔ یہ سٹریٹ ساؤتھ امریکہ کی ساؤدرن ٹپ پر واقع ہے۔ اسے 1520 میں پرتگالی ایکسپلورر فرڈیننڈ میگیلن نے دریافت کیا۔ اسی کے نام پر اس کا نام میگیلن سٹریٹ رکھا گیا۔ اس کی لینتھ تقریباً 350 مائلز ہے۔ Question number 11. The only surah of the Quran which is not started with بسم اللہ. قرآن پاک کی واحد سورت کون سی ہے جو بسم اللہ سے شروع نہیں ہوئی؟ سورہ انفال، سورہ مریم، سورہ نساء، سورہ توبہ۔ The correct answer is سورہ توبہ۔ سورہ توبہ کو سورہ برات بھی کہا جاتا ہے۔ برات کا مطلب تردید یا انکار ہے۔ یہ سورہ 129 ورسز پر مشتمل ہے۔ سورہ توبہ 9 ہجری میں بیٹل آف تبوک کے موقع پر نازل ہوئی۔ سورہ کے شروع میں بسم اللہ نہ ہونے پر سکالرز کی مختلف آراء ہیں، کچھ کو پیش کرتا ہوں۔ کچھ سکالرز کا کہنا ہے کہ سورہ توبہ سورہ انفال کا ہی پارٹ ہے، اس لیے دوبارہ بسم اللہ نہیں لکھی گئی۔ کچھ کے مطابق سورہ توبہ وارننگ، سزا اور خدا کے غضب کا اظہار ہے، تو اس لیے بسم اللہ نہیں لکھی گئی کیونکہ بسم اللہ میں خدا کے رحمان و رحیم ہونے کا ذکر ہے۔ Question number 12. Which is the only mammal with the power of active flight. وہ کون سا واحد میمل ہے جو اڑ سکتا ہے؟ کینگرو، بیٹ، ٹائیگر، کیٹ۔ The correct answer is بیٹ۔ بیٹس کی تقریباً 1400 سپیشیز موجود ہیں۔ بیٹس اندھیرے میں فلائی کرنے کے لیے ایکو لوکیشن کا استعمال کرتی ہیں۔ بیٹس کی کچھ سپیشیز 30 سال تک زندہ رہتی ہیں۔ Question number 13. Only صحابی without seeing prophet. وہ کون سے واحد صحابی ہیں جنہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا؟ حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت اویس کرنی، حضرت طلحہ ابن عبید اللہ، حضرت ابو ہریرہ۔ The correct answer is حضرت اویس کرنی۔ حضرت اویس کرنی یمن کے شہر کرن میں پیدا ہوئے۔ آپ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں زندگی گزاری مگر کبھی ملاقات نہ ہو سکی۔ آپ کو خیر التابعین کے لقب سے بھی جانا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آپ ایک ماہر طبیب تھے۔ Question number 14. Which is the only river that cross the equator twice. وہ کون سا واحد ریور ہے جو ایکویٹر کو 2 مرتبہ کراس کرتا ہے؟ کانگو ریور، نیل ریور، ایمیزون ریور، سندھ ریور۔ The correct answer is کانگو ریور۔ کانگو ریور کو زیر ریور بھی کہا جاتا ہے۔ یہ نیل ریور کے بعد افریقہ کی سیکنڈ لانگیسٹ ریور ہے اور ڈسچارج والیوم کے حساب سے ایمیزون کے بعد دنیا کا دوسرا بڑا ریور ہے۔ اس کے علاوہ یہ ورلڈ کا ڈیپسٹ ریور بھی ہے۔ یہ ریور لولابا ریور سے شروع ہو کر اٹلانٹک اوشن میں گرتا ہے۔ Question number 15. Who was the only country that opposed Pakistan's entrance into the UNO in 1947? وہ کون سا واحد ملک تھا جس نے 1947 میں پاکستان کی UNO میں شمولیت کی مخالفت کی؟ انڈیا، USA، افغانستان، چائنا۔ The correct answer is افغانستان۔ افغانستان ساؤتھ ایشیا میں واقع ایک لینڈ لاک کنٹری ہے۔ اس کا کیپٹل اور لارجسٹ سٹی کابل ہے۔ افغانستان نے سرحدی تنازع کی وجہ سے پارٹیشن کے بعد پاکستان کی UNO میں شمولیت کے خلاف ووٹ دیا۔ بیسیکلی افغانستان نے ڈیورنڈ لائن کے ذریعے کی گئی پارٹیشن کو ریجیکٹ کر دیا۔
کیونکہ ان کا موقف یہ تھا کہ کے پی کے اور فاٹا کے کچھ علاقے افغانستان کے تھے جنہیں پارٹیشن کے دوران پاکستان میں شامل کر دیا گیا۔ یاد رہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان موجود بارڈر کو ڈیورنڈ لائن کہا جاتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اسکرین کے دائیں جانب اسی سیریز کی نیکسٹ ایپیسوڈ اور بائیں جانب جنرل نالج کی دوسری سیریز پن ہے۔ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔